तरकीब भी उसे ज्यादा वफा से मुनहरिफ नहीं कर सकती थी। उदयपुर का मामला दूसरा था। वो हमेशा इताअत करता था, हमेशा बगावत करता था। उसकी ये रविश शुरू से ही चली आ रही थी। हिंदुओं के जोर कुव्वत के 3 मरकज थे, जयपुर, जोधपुर और उदयपुर। इनमें से जयपुर और जोधपुर बिल्कुल मुती हो गए थे, लेकिन उदयपुर की हालत ये थी कि बाबर से लेकर शाहजहां के ज़माने तक हमले के वक्त उसकी गर्दन झुक जाती थी, लेकिन जब हमलावर चले आते थे तो फिर वही सरकश का सरकश बन जाता था। शाहजहां ने जब बीमारी की हालत में दारा शको को वलीअहद बनाकर उसको स्याह सफेद का मालिक बना दिया, तो उस जमाने में जयपुर और जोधपुर के जानशीन राजा जय सिंह और जसवंत सिंह थे। आलमगीर जब दक्कन से अकबराबाद आया तो दारा शको की तरफ से जसवंत सिंह एक फौज गिरा लिए हुए और जेल में पड़ा था। आलमगीर ने निहायत अलहास से कहला भेजा कि मैं सिर्फ आला हजरत की इयादत को जाता हूँ, तुम सद्दे राना हो। लेकिन जसवंत सिंह ने ना माना और सख्त मारका हुआ। जसवंत सिंह ने शिकस्त खाई और भाग निकला। आलमगीर पर जब चित्रे हुकूमत सायाफगन हुआ तो पहले ही साल जसवंत सिंह ने उफ़्वे कसूर की सिलसिला जंबानी की और आलमगीर ने दरिया दिली से मुआफ कर दिया। शजा से, जो कि आलमगीर का भाई था, जब मार्का पेश आया तो आलमगीर ने जसवंत सिंह को फौज जर्रार का अफसर मुकर्रर किया, लेकिन जसवंत सिंह ने पहले से मिर्जा शजा से साजिश कर ली थी। जब दोनों फौजें आमने सामने मुकाबिल पड़ी हुई थी तो जसवंत रात के पिछले पहर दफतन अपनी तमाम फौज के साथ आलमगीर की फौज से निकलकर शजा की तरफ चला। उसकी फौज ने शाही असबाब खजाने पर दस्तदराजी की और इस कदर बरहम हुई कि आलमगीर की कुल फौज में से निस्फ के करीब जसवंत सिंह के साथ होकर शजा से जा मिली। ये एक ऐसा नाजुक मौका था कि इसके संभालने के लिए सिर्फ आलमगीर का दिलो दिमाग दरकार था। आलमगीर के जबीने इस्तक़लाल पर शिकन तक नहीं पड़ी और बेसरो सामानी पर भी मैदान उसके साथ रहा। चंद रोज के बाद जसवंत सिंह का जब कहीं ठिकाना न रहा तो फिर मौफी का खास्तगार हुआ। आलमगीर ने फिर फयाज दिली से काम लिया और चूंकि वो शर्म से मुंह दिखाना नहीं चाहता था, आलमगीर ने गायबाना उसका मनसब और खिताब जागीर बहाल करके अहमद नगर का सूबेदार मुकर्रर कर दिया और वक्तन फवक्तन उसको बड़ी बड़ी मुहिम्मात पर मामूर किया। लेकिन वो बादशाह की निस्बत हिंदुओं का ज्यादा खैरखा था। अलावा इसके लोगों को यह भी यकीन कामिल था कि लोभी लालची है और रुपए की बात थोड़ी बहुत मानता है। गरज के इसके वसीलों से सेवाजी ने उसको अपना रफीक बनाया। जसवंत सिंह ने इसी पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि राव बहाव सिंह को, जो रियासत बूंदी का राजा और से हजारी मनसब रखता था और इस मुहिम में उसका शरीक था, अपने साथ शरीक करना चाहा। और जब उसने नमक हरामी से इनकार किया तो उसकी बहन को, जो जसवंत सिंह के अक़दे निकाह में थी, वतन से बुलवा कर बीच में डाला। लेकिन उस वफादार ने अब भी हक़ नमक को क़राबत पर मुक़द्दम रखा। जोधपुर और उदयपुर दोनों रियासतों को आलमगीर की फौजों ने पामाल कर दिया और महाराना उदयपुर अपने मुस्तक़र से भागकर इंतहाई सरहद तक पहुंच गया। आखिर जब हर तरह से मजबूर हुआ तो शहजादा मौज़म के जरिए से सिफारिश कराई और परगना मांदलपुर, बदनौर, जजिया के एवज में देने मंजूर किए। आलमगीर ने फिर गैर मामूली फयाज दिली से काम लिया और 24 हिजरी जुलूस में जब राना दरबार में हाजिर हुआ तो खिलत व खिताब और 5000 मनसब अता किया। लेकिन आलमगीर का ये बर्ताव सिर्फ इन सरदारों, राजाओं और रानाओं के साथ था जो मुनाफिक थे, जिनका जाहिर कुछ था बातिन कुछ, जो सामने आकर वफादारी का दम भरते थे और सामने से हटते ही बगावत, शोरिश और हंगामा आराई और मुफसदा परदाजी की स्कीमें तैयार करने लगते थे। जो वफादारी का दावा करते थे लेकिन जिनके दिल बागियों के साथ थे, जिनके वसाइल और ज़राए बागियों के लिए वक्फ थे, जिनकी दिली हमदर्दियां बागियों की हौसला अफजाई कर रही थी। वरना जो हिंदू राजा और राना हुकूमत के वफादार और मुती थे, उनके साथ आलमगीर का बर्ताव सरासर एतमाद और इखलास का था। जसवंत सिंह को, जो कट्टर हिंदू था, काबुल का गवर्नर बना देना उस दावे का सबसे बड़ा और नाकाबिल तरदीद सबूत है। यही रविश उसके दूसरे लोगों के साथ भी रही और इसी का नतीजा था कि न सिर्फ फौजी राजपूत बल्कि राजपूतों के बड़े बड़े महाराजा राजा आखिर वक्त तक आलमगीर के साथ फौजी मुहिम्मात में शरीक रहे और मरहट्टों के पामाल करने में वो मुसलमान अफसरों के दाहिने हाथ थे। राजपूतों की असली ताकत जोधपुर, जयपुर, उदयपुर थी।
ادے پور کے 2 شہزادے خود عالمگیر کی فوج میں معزز عہدوں پر ممتاز تھے اور اخیر وقت تک ساتھ رہے۔ چنانچہ 43 جلوس میں ان میں سے اندر سنگھ کو 2 ہزاری اور بہادر سنگھ کو 1 ہزاری اور 5 صدی کا منصب عطا کیا تھا۔ یہ دونوں مہارانا راج سنگھ کے بیٹے تھے جس نے 25 جلوس میں وفات پائی، اور اس کے مرنے پر اس کے بیٹے رانا جے سنگھ کو عالمگیر نے خلت ماتم عطا کیا تھا۔ اندر سنگھ جسونت سنگھ رئیس جودھ پور کا عزیز تھا۔ جسونت کے انتقال کے بعد عالمگیر نے اس کو راجہ کا خطاب دیا اور دکن کی مہمات پر مامور کیا۔ اس نے نہایت وفاداری سے اپنی خدمت انجام دی۔ چنانچہ 28 جلوس میں اس کو 6 ہزاری کا منصب ملا۔ مان سنگھ راٹھور جس کو 6 ہزاری کا منصب حاصل تھا، 35 جلوس عالمگیری میں ذوالفقار خان کے ساتھ دکن کی سب سے مشہور چنجی کی مہم پر مامور ہوا۔ اورنگزیب عالمگیر پر ایک نظر۔ عالمگیر ذاتی طور پر کتنا ہی مذہبی، منکشف اور کٹر ہو، لیکن اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اس نے زندگی کے کسی دور میں بھی ہندوؤں کے ساتھ ناروا سلوک برداشت نہیں کیا، بلکہ انہیں ترقی، عروج اور فروغ کے زیادہ سے زیادہ مواقع عطا فرمائے۔ البتہ ان کے لیے حکومت کے دشمن تھے، قضائے مبرم تھا، شمشیر دوم تھا۔ ان کے ساتھ کسی طرح کی رعایت کرنا اس کے مشرب میں کفر تھا، خواہ وہ ہندو ہوں یا مسلمان یا اس کے اہل خاندان۔ بلکہ اپنے لخت جگر اور نور نظر محبوب اور چہیتے بیٹے شہزادہ اکبر کے ساتھ بھی جب اس نے دشمنوں کے کہے میں آ کر بغاوت کی تھی، یہی طرز عمل اختیار کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ ایسا روپوش ہوا کہ پھر اس کا پتہ نہیں چلا۔ زیب النساء اس کی محبوب ترین اور عزیز ترین بیٹی تھی، لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ یہ شہزادہ اکبر کی ہمدرد اور دمساز ہے تو وہ بھی زیر عتاب آ گئی اور عرصے تک اس کی خطا معاف نہیں ہوئی۔ حالانکہ زیب النساء کی ہمدردی اکبر کے ساتھ صرف جذباتی تھی، کوئی عملی مدد کسی طرح بھی اسے نہیں پہنچا سکتی تھی۔ اس کے باوجود وہ شفیق باب کے عتاب سے نہ بچ سکی۔ حالات پڑھیں تو معلوم ہوگا کہ کیونکہ وہ صرف شفیق باب ہی نہ تھا، ہفت اقلیم کا بادشاہ بھی تھا۔ عالمگیر کی شفقت پر عدل غالب تھا۔ عدل اور انصاف کے معاملے میں وہ کسی کا باپ تھا، نہ بھائی، نہ بیٹا، نہ دوست، نہ رفیق۔ شہزادہ اکبر سے اسے کم محبت نہیں تھی، لیکن اپنی قوم کو وہ اپنے لخت جگر سے بھی زیادہ چاہتا تھا۔ قوم پر اکبر کو نثار کر سکتا تھا، اکبر کو قوم پر نثار نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے یہی دوسرا راستہ اختیار کیا اور گو اس کے دل میں یہ ناسور بن کر ہمیشہ رستا رہا، لیکن نہ اس نے کبھی آہ کی، نہ سوز دروں کا اظہار کیا۔ وہ خاموشی کے ساتھ اس صدمے کو جھیل لے گیا۔ اکبر قربان ہو گیا، لیکن سلطنت بچ گئی۔ عالمگیر کی حکومت کا تختہ الٹنے کی سازشوں میں صرف بعض ہندو ریاستیں ہی پیش نہیں تھیں، صرف سیواجی اور اس کے رفقا ہی رج پڑھتے ہوئے میدان میں نہیں اترے تھے، بلکہ دکن کی بعض اسلامی ریاستیں بھی اس کار خیر میں سیواجی کا ہاتھ بٹا رہی تھیں۔ ان میں بیجاپور کا فرما روا عادل شاہ اور حیدرآباد کا فرما روا قطب شاہ خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ عالمگیر نے حسب عادت عادل شاہ اور قطب شاہ کی شورش پسندیوں اور سازشوں کو بار بار نظر انداز کیا، لیکن اس رحم و رعایت کو انہوں نے اس کی کمزوری پر محمول کیا۔ عادل شاہ کی خاص دعوت پر آج حیدرآباد کا فرما روا قطب شاہ اس کا مہمان تھا۔ عادل شاہ کے پاس سیواجی کا قاصد آیا تھا اور اسے وہ مشترکہ جواب دینا چاہتا تھا۔ اس وقت شبستان عشرت میں صرف 3 آدمی موجود تھے، ایک عادل شاہ، دوسرا قطب شاہ اور تیسرا سیواجی کا خاص قاصد مونجے۔ شراب کا دور چل رہا تھا، تینوں کے سامنے جام اور غوانی لبالب رکھا تھا۔ عادل شاہ نے مسکراتے ہوئے مونجے سے کہا، ہاں بھائی، تو تمہارے آقا نے کیا پیغام بھیجا؟ مونجے نے دست بستہ عرض کیا، میرا آقا بے شک میرا آقا ہے، بے شک اپنے سپاہیوں کا آقا ہے، بے شک اپنی منچلی اور جیالی قوم کا آقا ہے، لیکن اسے جہاں پناہ کی غلامی پر فخر ہے، اور وہ اس حقیقت کو کبھی فراموش نہیں کر سکتا کہ اس کا باپ اس سرکار سے پلا ہے، اسے بھی اس سرکار سے ترقی اور عروج اور فروغ کے بیش بہا مواقع ملے ہیں۔ اب وہ آزاد ہے اور ایک آزاد مملکت کے قیام کے لیے سرگرم ہے، لیکن اس کی یہ آزادی اور خود مختار اور طاقتور حکومت اخلاقی طور پر جہاں پناہ کی تابع اور مطیع ہوگی۔ عادل شاہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ اس نے کہا، سیواجی کی یہ شرافت، عالی ظرفی اور وفاداری ہمارے لیے مسرت بخش ہے۔ تم مجھ سے کہہ دینا، اس کے ان جذبات نے ہمیں بے انتہا مسرور کیا ہے۔ مونجے نے سر جھکا کر عرض کیا، ایسا ہی ہوگا جہاں پناہ۔ عادل شاہ نے سوال کیا، اب سیواجی کی خواہش کیا ہے؟ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے؟ مونجے نے شراب کا گھونٹ حلق سے اتارتے ہوئے کہا،
इमदाद। किस तरह की इमदाद? हर तरह की, अखलाकी भी, माली भी, फौजी भी। हम उसकी इमदाद करना चाहते हैं, हम उसकी ज्यादा से ज्यादा इमदाद करना चाहते हैं, लेकिन आलमगीर की कुव्वत और ताकत का अंदाजा भी कर लिया है सेवाजी ने। मुझे ने एक और बड़ा सा घूंट हलक से उतारा और अर्ज बर्दाज हुआ, आलमगीर दुनिया की हर बड़ी से बड़ी फौज से लड़ सकता है और शायद उसे शिकस्त फाश भी दे सकता है, मगर शिवाजी को शिकस्त क्यों नहीं दे सकता? जहां पना यही अर्ज कर रहा था, लेकिन इस खुद एतमादी का जो बज़ाहिर जरूरत से ज्यादा मालूम होती है, कोई सबब भी तो होगा। जरूर है जहां पना, बताओ, हम इसे मालूम करना चाहते हैं। सबब यह है कि आकाए वली नेमत के आलमगीर की फौजें मैदानी लड़ाई के फन में माहिर हैं, और सेवाजी क्या आसमान पर बैठकर लड़ेगा? नहीं जनाबना, मेरा आका जंगे गुरेज़पा यानी गुरीला वार में माहिर है। वो दुश्मन के सामने नहीं आता, पीछे से वार करता है। वो दुश्मन को ललकारता नहीं, खामोशी से उसकी गर्दन काट लेता है। वो तिबले जंग बजाकर आमादा पैकार नहीं होता, रात के सन्नाटे में शबखून मारता है। वो मैदान जंग में अपनी फौजें जमा नहीं करता। उसके लश्कर का मस्कन आसमान से बातें करने वाले पहाड़ हैं, वादियां हैं, घाटियां हैं, गार हैं, जहां दुश्मन का एक सिपाही भी नहीं पहुंच सकता, जहां सिर्फ वही सिपाही पहुंच सकता है जिसकी मौत आ गई हो, जहां से कोई बड़ी से बड़ी फौज भी सही सलामत वापस नहीं जा सकती, जहां तलवार से ज्यादा बड़े बड़े पत्थर काम देते हैं। पत्थर? जी हाँ, बड़े बड़े पत्थर लुढ़काकर बड़ी से बड़ी फौज को पारा पारा किया जा सकता है। खूब, बहुत खूब। अगर जहांपना से और आलमगीर की फौजों से मुठभेड़ हो जाए तो कतन उसकी फौज को फतह होगी, लेकिन सेवाजी के मुट्ठी भर सिपाहियों को उसकी बड़ी से बड़ी फौज शिकस्त नहीं दे सकती। खूब, बहुत खूब, तुम्हारी बातें करीने सवाब नजर आती हैं। बस तो जहांपना की सरपरस्ती और एआनत बहुत जल्द हमें अपने मकसद में कामयाब कर देगी। कामयाब होने के बाद क्या होगा? बीजापुर और हैदराबाद के हुदूदे सल्तनत में इजाफा हो जाएगा और पूना एक मुस्तकिल और आज़ाद और ताकतवर ममलकत की हैसियत इख्तियार कर लेगा। हाँ, ऐसा हो सकता है, लेकिन क्या सेवाजी अपने अहद पर कायम रहेगा? क्यों नहीं रहेगा जहांपना? अब तक उसकी शोहरत इस मामले में दागदार सी रही है और मैं इससे इनकार भी नहीं करता, लेकिन वो अपने आका से बदअहदी नहीं कर सकता। वो अपने आका का वफादार है, नमक हलाल है और इस पर उसे फख्र है। फिर आदिल शाह कुतुब शाह से मुखातिब हुआ, भाई साहब आप फरमाइए, क्या राय है आपकी? कुतुब साहिब गौर से आदिल शाह और मोंजे की बातें सुन रहा था। अब तक उसने उससे बातचीत में दखल नहीं दिया था। आदिल शाह के सवाल पर उसने कहा, सोच लीजिए। आदिल शाह ने कहा, सेवाजी से फिर हमें उम्मीद वफा है, लेकिन आलमगीर से नहीं। बजा फरमाया आपने। वो सारे हिंदुस्तान पर अपना परचम लहराना चाहता है। वो दक्कन की एक इस्लामी हुकूमत को भी बाकी नहीं रहने देगा। लेकिन अगर वाकई यही बात है तो अब तक ये रियासतें क्यों जिंदा हैं? क्यों इनकी खुद मुख्तारी कायम है? क्यों इन्हें खत्म नहीं कर दिया गया? इस सवाल पर आदिल शाह सटपटा गया। कोई जवाब देते न बन पड़ा, लेकिन उसकी मुश्किल मोजे ने आसान कर दी। उसने कहा, जहांपना अगर गुस्ताखी ना हो तो गुलाम कुछ अर्ज करे। आदिल शाह और कुतुब शाह ने तकरीबन बैक आवाज कहा, हाँ जरूर, तुम्हें अपने ख्यालात पेश करने की पूरी आज़ादी है। मोजे ने कुछ सोचते हुए अर्ज किया, जहांपना दक्कन की ये इस्लामी रियासतें सिर्फ इसलिए कायम हैं कि सेवाजी जिंदा है। कुतुब शाह चौंक पड़ा। उसने गौर से मोजे को देखते हुए पूछा, क्या कहना चाहते हो तुम? आलमगीर की नजर में सबसे बड़ा दुश्मन सेवाजी है, जिसने उस पर खाबोखोर हराम कर रखा है। अगर सेवाजी इनामो इकराम से खरीद लिया जाए या उसकी गर्दन उड़ा दी जाए तो फिर दक्कन इन इस्लामी रियासतों का खात्मा दिनों, हफ्तों, महीनों और सालों का सवाल नहीं रहता, सिर्फ चंद घंटों का रह जाता है। आदिल शाह ने फिक्र के आलम में कहा, ये बात है मोंजे। वो अर्ज पैरा हुआ, जहांपना यही बात है। सेवाजी के मुकाबले में आलमगीर को अपने तमाम वसाइल और जराए सर्फ करना पड़ रहे हैं। वो हर कीमत पर सेवाजी को खत्म कर देना चाहता है। इसके बाद दक्कन की ये मुस्लिम रियासतें खुद ब खुद उसकी झोली में पक्के फल की तरह आन गिरेंगी। आदिल शाह ने एक अज़्म के साथ कहा, सच कहते हो मोंजे। कुतुब शाह ने भी तायीद की, बात तो वाकई ऐसी ही मालूम होती है। आदिल शाह ने कुतुब शाह से सवाल किया, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? क्या जवाब देना चाहिए सेवाजी को? कुतुब साहिब ने बगैर किसी तामुल और तजब्जुब के कहा, अगर हमें जिंदा रहना है, अपनी इनफरादियत कायम रखनी है, आज़ादी और हुर्रियत की जिंदगी बसर करनी है तो दो जवाब ही हो सकते हैं। आज़ादी और हुर्रियत की जिंदगी बसर करनी है तो दो जवाब हो ही नहीं सकते। एक ही जवाब हो सकता है, और वो ये कि हमें बिला तामुल और बगैर किसी ताखीर के सेवाजी की दावत कबूल कर लेनी चाहिए। मोंजे को दिल की मुराद मिल गई। उसने कहा,
پھر بیجاپور اور حیدرآباد کی ریاستیں اپنی عظمت و شان کے اعتبار سے سارے ہندوستان میں لاسانی ہوں گی۔ ایک جوش کے عالم میں عادل شاہ نے کہا، وہ اب بھی لاسانی ہے، یوں کہو پھر کوئی ان کے سر پر تلوار بن کر نہیں لٹک سکے گا، پھر وہ اطمینان اور یکسوئی کے ساتھ اپنی شان اور عظمت میں مزید اضافہ کریں گی۔ خوش ہو کر مونجے نے 10 برسہ عرض کیا، بے شک ایسا ہی ہوگا جہاں پناہ۔ پھر ذرا دیر کے بعد مونجے نے دریافت کیا، تو جہاں پناہ اپنے آقا سے کیا عرض کروں جا کر؟ عادل شاہ نے کہا، اتنی جلدی کیا ہے، جواب تو تمہیں معلوم ہو چکا، ابھی چند روز ہمیں میزبانی کا موقع دو، ذرا سستاؤ، آرام کرو، پھر چلے جانا۔ مونجے نے پائے ادب کو بوسہ دے کر عرض کیا، غلام کو یہ شہر اتنا پسند آیا ہے کہ اس جنگ کے کامیابی کے ساتھ ختم ہونے کے بعد اس کا جی چاہتا ہے کہ یہیں کا مستقل شہری بن جائے، زندگی کے باقی دن یہیں پورے کرے اور یہیں مرے۔ لیکن فرض ہے، مجھے فرض پکار رہا ہے، میرا آقا میرا منتظر ہوگا، اس کی ساری سکیمیں اس وقت عملی جامہ پہنائیں گی جب میں یہاں سے واپس جا کر اسے خوشخبری دوں گا کہ جہاں پناہ کی سرپرستی ہمیں حاصل ہے۔ ہم حالت امن میں ہیں یا حالت جنگ میں ہیں، نہ جانے کب دشمن نمودار ہو جائے، لہذا غلام کو جلد از جلد رخصت ہونے کی اجازت مرحمت ہو۔ عادل شاہ نے تحسین آمیز نظروں سے اسے دیکھا اور کہا، ہم تمہاری اس فرض شناسی کی قدر کرتے ہیں، کل ہمارے سفیر کے ساتھ تم واپس جا سکتے ہو، ہمارا سفیر سیواجی سے تمام ضروری شرائط معاہدہ کر کے طے کر لے گا۔ بہت خوب۔ پھر وہ قطب شاہ کی طرف مخاطب ہوا اور کہا، کیا جہاں پناہ کی طرف سے بھی یہی جواب ہے؟ پہلو بدلتے ہوئے قطب شاہ نے کہا، ہاں، ہم اور عادل شاہ ایک کشتی میں سوار ہیں، وہ سفیر جو تمہارے ساتھ جا رہا ہے صرف عادل شاہ کا نہ ہوگا، ہمارا بھی ہوگا۔ سیواجی اپنے قلعے راج گڑھ میں مقیم تھا۔ یہ جگہ پونا سے چند میل کے فاصلے پر ہے۔ راج گڑھ میں اس کے رہنے کی حویلی بڑی شاندار تھی۔ ابھی تخت حکومت اس کے قبضے میں نہیں آیا تھا، لیکن شاہی ٹھاٹھ کا جہاں تک تعلق تھا کوئی کمی نہیں تھی۔ وہ ابھی قلعے کا ایک چکر کاٹ کر آیا تھا، گھوڑے سے اترا اور سیدھا اپنے دیوان خانے میں چلا گیا۔ یہیں بیٹھ کر وہ امور حکومت سر انجام دیا کرتا تھا۔ یہاں انتظار میں اس کے چند سردار سپاہی بیٹھے تھے، لیکن وہ کسی سے مخاطب نہیں ہوا۔ اس کے چہرے پر اضطراب اور تشویش کے آثار چھائے ہوئے تھے۔ اس کا یہ رنگ دیکھ کر سب گھبرا گئے، لیکن کسی میں یارہ نہ تھا کہ پوچھتا کیا بات ہے، تب نازک اس وقت برہم کیوں نظر آ رہی ہے۔ سیواجی نے ادھر ادھر دیکھا، پھر کہا، ہمت سنگھ۔ ایک سردار نے سر جھکا کر عرض کیا، مہابلی۔ سیواجی نے پوچھا، مجھے اب تک کیوں واپس نہیں آیا؟ ہمت سنگھ نے عرض کیا، وہ بہت بڑی مہم پر گیا ہے، لہٰذا آنے میں کچھ دیر تو ہوگی۔ نہ جانے کیوں دیر ہو رہی ہے، سیواجی نے ٹہلتے ہوئے کہا۔ عادل شاہ اور قطب شاہ کو راہ راست پر لانا آسان کام تو نہیں ہے، سیواجی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ ہاں، تم ٹھیک کہتے ہو، لیکن اس انتظار میں وقت ضائع ہو رہا ہے۔ ہمت سنگھ نے دلاسا دیتے ہوئے کہا، بھگوان کی کرپا سے 2-4 ہی دن کے اندر آ جائیں گے مونجے جی۔ سیواجی خاموش ہو گیا۔ کچھ دیر خاموش رہ کر اس نے کہا، اجلا ابھی تک نہیں آیا، ہم نے اسے تاکید کر دی تھی کہ جلد از جلد رانا نیتو سنگھ کو اپنے ساتھ لے کر واپس آئے۔ رانا نیتو سنگھ؟ ہاں ہمت سنگھ، بہت جلد ہم بہت بڑا مارکا شروع کرنے سے پہلے رانا کی شادی راجکماری سے کر دیں۔ مہابلی، یہ تو بڑی اچھی تجویز ہے۔ ہاں، اس ذمہ داری سے فارغ ہونے کے بعد ہم یکسوئی اور اطمینان سے دعوے شروع کر سکیں گے، اور اب یہ سلسلہ اس وقت تک منقطع نہیں ہوگا جب تک مغلیہ سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جائیں۔ نہیں، ہم مغلیہ سلطنت کے ٹکڑے نہیں کرنا چاہتے، ہم تو اس پوری سلطنت پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ بے شک ایسا ہی ہوگا مہابلی، ضرور ہوگا۔ سیواجی جب کوئی فیصلہ کر لیتا ہے تو وہ ضرور عملی جامہ پہنا کر رہتا ہے۔ بے شک مہابلی، اب تک تو ایسا ہی ہوتا آیا ہے، ایسا سردار سانگھا نے کہا۔ مغلیہ سلطنت پر قبضہ کرنے کے بعد بڑی آسانی سے باقی مسلم ریاستوں کو، خاص طور پر دکن کی مسلم ریاستوں کو ہم اپنا مطیع اور باج گزار بنا لیں گے۔ سیواجی نے ترچھی نظروں سے سانگا کو دیکھا اور کہا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ اس نگاہ اور لب و لہجے سے کچھ گھبرا سا گیا۔ اس نے کہا، میرا مطلب یہ ہے، جب مغلیہ سلطنت پر ہمارا قبضہ ہو جائے گا، جب دہلی کے لال قلعے پر ہمارا پرچم لہرانے لگے گا، جب آگرہ کا دارالحکومت ہمارے قبضے میں آ جائے گا، جب سکندرہ اور فتح پور سیکری ہماری مملکت کے اجزاء ہوں گے، تو ہندوستان کی ریاستیں عام طور پر اور دکن کی اسلامی ریاستیں خاص طور پر ہماری باج گزار اور مطیع اور منقاد بن جائیں گی۔ سیواجی ہنس پڑا۔ اس نے زہر خند کرتے ہوئے پوچھا، صرف باج گزار، صرف مطیع اور منقاد؟ یہ عجیب و غریب سوال سن کر سانگا سٹ پٹا گیا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، حیرت سے اپنے آقا کی طرف دیکھنے لگا۔ سیواجی نے اسے بتایا،
सारी हिंदू मुस्लिम रियासतें जिनमें दक्कन की इस्लामी रियासतें शामिल हैं खत्म हो जाएंगी।